बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। माह ज़िक़त इस्लामी साल के शवाल के बाद आने वाला कमरी महीना है। माह ज़िक़त को ज़िक़त कहने की वजह यह है कि ज़माना जहालियत में अरब इस महीने में जंगों के ताल को हराम समझते थे। इस्लाह यानी कि असलहा रख देते थे। कोई किसी को कत्ल नहीं करता था, हत्ता कि बाप बेटे के कातिल को भी कुछ नहीं कहा जाता था, क्योंकि वो लोग इस महीने में जंगों के ताल से अलग हो जाया करते थे, बैठ जाया करते थे, इसलिए इसका नाम ज़िक़त रखा गया। ज़िक़त का शुमार उन महीनों में है जो हुर्मत वाले हैं, जिसमें अल्लाह तबारक तआला ने जंगों के ताल करने से मना फरमाया है। और रजब का शुमार भी इसलिए होता है कि अगर किसी को उम्रे की सादत इस महीने मिल जाए तो वो आसानी से उम्रा अदा कर सके। अब ये बात माह ज़िक़त की अज़मत और फजीलत को बयान करती है और बढ़ा देने वाली है कि हज का दरमियानी महीना है और आज भी अक्सर लोग इसी महीने में हज की तैयारियां शुरू कर देते हैं, हज के लिए रिफ़त सफ़र बांध लेते हैं। माह ज़िक़त में मूसा अलैहिस्सलाम ने कोहे तूर पर एतकाफ़ फरमाया। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जिन 30 दिन और 10 रातों का या 10 दिनों का वादा फरमाया था, वो 30 दिन माह ज़िक़त और 10 दिन माह ज़िलहज के हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे उम्रे माह ज़िक़त में अदा किए। जनाब रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे उम्रे ज़िक़त में अदा किए, सिवाय आखिरी उम्रे के वो हज के महीने में अदा किया। अलबत्ता इसका एहराम ज़िक़त के महीने में बांधा, जैसे कि सुनन अबू दाऊद की रिवायत में है कि इमाम अबू नबवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उनका राजे कौल के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 उम्रे अदा फरमाए। उनमें से 3 तो ज़िक़त के महीने में और 1 उम्रा बतौर इतवार 4 ज़िलहज 10 हिजरी हज्जतुल विदा के साथ अदा फरमाया। मदीने से आपकी रवानगी माह ज़िक़त में हुई। एहराम भी आपने इसी महीने में बांधा था और इसकी अमाल ज़िहज के महीने में सर अंजाम दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने को उम्रे के लिए क्यों ख़ास किया, यह सवाल पैदा होता है। उलमा कराम फरमाते हैं कि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रे के लिए इस महीने को इसलिए ख़ास किया ताकि लोग इस महीने की फजीलत और इज़्ज़त से और अज़मत से वाकिफ़ हो जाएं और अहले जहालियत की मुखालफत भी ख़त्म हो जाए, क्योंकि वो इस महीने में उम्रा करना बड़ा गुनाह समझते थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेतरपे इस महीने में उम्रा अदा करके ये फरमाया कि लोग इसको जायज़ समझें, अच्छी तरह इसको समझ लें, उनके जहनों से ज़माना जहालियत के असरात पूरी तरह ख़त्म हो जाएं। ज़िक़त और बाकी अशर हरम में नफली रोज़े रखना बाइस फजीलत का बाइस है। जेबी महलिया अपने वालिद या चचा से रवायत करती हैं कि वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, फिर चले गए और 1 साल बाद फिर आए। इस मुद्दत में उनकी हालत चेंज हो गई, बदल गई और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि आप मुझे पहचानते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कौन हो? जवाब दिया, मैं बाहिली हूँ, जो कि पहले साल भी हाजिर हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम्हें क्या हो गया है? तुम्हारी तो अच्छी खासी हालत थी। जवाब दिया, जब से मैं आपके पास से गया हूँ रात के अलावा खाना नहीं खाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने आप को तुमने क्यों अज़ाब में मुब्तला कर दिया है? फिर फरमाया, सब्र के महीने में रोज़े रखो और हर महीने में 1 रोज़ा रखो। उन्होंने कहा, ज़्यादा कीजिए, मेरे अंदर ताकत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुर्मत वाले महीने में रोज़ा रखो।
باقی چھوڑ دو۔ ماہ ذکر میں عبادت کی فضیلت اور برے اعمال سے، گناہ کی شدت سے بچنے کے بارے میں فرمایا ہے کہ ماہ ذکر اور باقی حرمت والے مہینوں میں نیک اعمال کرنا دوسرے مہینوں کی بنسبت زیادہ افضل ہے، اور ان مہینوں میں ظلم کرنا دوسرے مہینوں کی بنسبت زیادہ گناہ ہے۔ امام ابو بکر حساس نے لکھا ہے کہ ان بابرکت مہینوں میں جو شخص عبادت کرتا ہے اس کو دوسرے مہینوں میں بھی عبادت کرنے کی توفیق ہو جاتی ہے، اور جو شخص ان مہینوں میں گناہوں سے بچنے کی کوشش نہیں کرے گا تو اس کے لیے سال کے باقی مہینوں میں بھی گناہوں سے روکنا آسان ہو جاتا ہے۔ علامہ ابو طالب مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ذکر کے مہینے کی فضیلت کی وجہ یہ بھی ہے کہ اس میں دو وصف ایک ساتھ جمع ہیں، ایک تو اشہر حرم میں شامل ہونا، دوسرا حج کے مہینے میں داخل ہونا۔ اس لیے ان مہینوں میں عبادت کرنے اور گناہوں سے بچنے کے انوار و برکات سے فائدہ اٹھانے کی صحیح اور کوشش کرنی چاہیے۔ ماہ ذکر کی بدعت، اس کو منحوس سمجھنا، واضح رہے کہ دین اسلام میں بعض خصوصیات کی بنا پر بعض اوقات کے فضائل و برکات کو بیان کیا گیا ہے، لیکن کسی زمانے اور وقت کو نحوست کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ابن آدم مجھے تکلیف پہنچاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے ہیں کہ ابن آدم مجھے تکلیف پہنچاتا ہے، زمانے کو برا بھلا کہتا ہے، حالانکہ میں ہی زمانہ ہوں، میں ہی زمانے کے پیدا کرنے والا ہوں، میرے ہاتھ میں ہی تمام کام ہے، جس طرح چاہتا ہوں دن اور رات کو پھیر لیتا ہوں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نحوست اور سعادت کا سبب زمانہ نہیں ہے، نہ کوئی دن منحوس ہے، نہ کوئی مہینہ، نہ کوئی مکان، نہ کسی انسان میں کوئی نحوست ہے، بلکہ اصل نحوست تو گناہ ہے، معیشت ہے، گناہ کی اعمال ہے۔ لہٰذا ماہ ذکر کو منحوس سمجھنا، جیسا کہ عام لوگ سمجھتے ہیں، یہ بڑی سخت اور باطل عقیدہ ہے۔ ماہ ذکر کو خالی کا مہینہ کہنا، بعض جہلہ ذکر کے مہینے کو خالی کا مہینہ کہتے ہیں۔ جاہل لوگ اس مہینے کو خالی کا مہینہ سمجھتے ہیں۔ اس کی وجہ شاید یہ بھی ہے کہ یہ مہینہ اپنے سے مہینے اور پہلے کے بعد مہینے کے برعکس یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے خالی ہوتا ہے، اور خالی کا مہینہ وہ یہ سمجھتے ہیں اس مہینے میں کسی نیک و عمل کو کرنا بالکل ضرورت نہیں سمجھتے۔ یہ خیال بالکل غلط، فاسد اور سراسر جہالت کی مبنی ہے۔ حضرت مفتی عبد الرحیم جلال پوری یعنی لاج پوری رحمۃ اللہ علیہ فتاوی رحیمیہ میں لکھتے ہیں، اس ماہ مبارک کو نامبارک اور برکت سے خالی سمجھ کر خالی کہنا جائز نہیں ہے۔ ذکر کہنا جائز ہے، خالی کہنا جائز نہیں ہے۔ ماہ ذکر کے اندر عبادتیں کرنا اور روزے رکھنا احادیث سے ثابت ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کو ذکر کی مچھلی کے پیٹ سے آزادی ملی تھی، یعنی حضرت یونس علیہ السلام کو ماہ ذکر کے مہینے میں مچھلی کے پیٹ سے آزادی ملی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لے کر آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دینے کا وعدہ فرمایا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بیت اللہ کی بنیاد اسی مہینے میں رکھی۔ جو شخص روزانہ بعد نماز عشاء 2 رکعت نماز پڑھے اور ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص 3 مرتبہ پڑھے تو اس پڑھنے والے کو ہر رات ایک عمرہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے ہمیں اس
عظیم و شان مہینے کی برکتوں سے خوب مالا مال فرمائے، اس ماہ مبارک میں بدعات اور خرافات سے بچائے، اس حرمت و عظمت والے مہینے کی قدر کرنے اور اس میں خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔